बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ काशिफ़ महमूद और आज के अमल में कर्ज़ से निजात के लिए मैं वीडियो लेकर आपके पास हाज़िर हुआ हूँ। आपके कर्ज़ की रकम फंसी हुई है और किसी को आपने कर्ज़ दिया है वो आपके पैसे वापस नहीं कर रहा, या आपने किसी से कर्ज़ लिया है लेकिन अदायगी की कोई सूरत नहीं बन रही, तो इंशाअल्लाह जब आप इस अमल को करेंगे तो इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह बहुत जल्दी कर्ज़ की अदायगी का सबब भी बन जाएगा और कर्ज़ की रकम वापस मिलने का सबब भी इंशाअल्लाह बन जाएगा। बस इस अमल में आपने मेरे साथ सिर्फ़ 3 या 4 मिनट ज़िक्र करना है। इस ज़िक्र के दौरान अगर आपके दिल की कैफ़ियत बदलती है, आपके दिल की वो हालत जो अमल के आगाज़ में थी वो हालत बदलती है, दिल नरम हो जाता है, तो आपने उन फीलिंग्स को, उस वक्त को मिस नहीं करना। आप उसी वक्त वीडियो को पॉज़ करेंगे और आप दुआ कर लेंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से। अगर आपके कर्ज़ की अदायगी की कोई सूरत नहीं बन रही, आपके दिल की कैफ़ियत वो ज़िक्र करते हुए बदली है, तो आप उसी वक्त वीडियो को पॉज़ करेंगे और आप दुआ करेंगे कि अल्लाह मेरे लिए रिज़्क़ की, कर्ज़ की अदायगी का बंदोबस्त फरमा दें, रिज़्क़ की कसरत और बरकत अता फरमा दें। आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उस वक्त में अपने लिए दुआ करनी है। इंशाअल्लाह इससे कर्ज़ की अदायगी का सबब भी बन जाएगा। और अगर आपने कोई आपकी अदायगी नहीं कर रहा, कर्ज़ आपको वापस लिया हुआ है, दे नहीं रहा, तो इसमें मैं 2 बातें अर्ज़ करूँगा। पहली बात ये कि अगर आपकी कंडीशन माली तौर पे ऐसी है कि आपको अगर वो बंदा कर्ज़ वापस नहीं कर सकता तो आपके लिए परेशानी का सामना नहीं है, तो एक खुशखबरी सुने। अगर आपको परेशानी का सामना है भी तो फिर भी आपके लिए खुशखबरी है, और वो ये है कि अगर कोई आपसे कर्ज़ लेता है, तो मिसाल के तौर पर आज आपसे कोई कर्ज़ लेता है, आपसे कहता है कि मैं आज से 20 दिन के बाद आपको कर्ज़ की रकम वापस करूँगा, तो 20 दिन आपने 20,000 रुपये अगर किसी को कर्ज़ा दिया है तो इन 20 दिन में आपको रोज़ाना 20,000 रुपया सदका करने का सवाब मिलता रहेगा। कितना आसान काम है, कितना बड़ा अजर है। क़यामत के दिन बंदा एक नेकी को भी तरसेगा। आज एहसास नहीं है, उस एक नेकी की हमें अहमियत नहीं है। वो लोग इसको पहचान सकते हैं जिनका दुनिया में थोड़ा बहुत तजर्बा हुआ हो, 1 नंबर की वजह से फ़ेल हो गए हों, 1 रुपये की वजह से मसला बन गया हो, बहुत से वाक़यात होते हैं। तो अगर आप ये रकम कर्ज़ में आपने दी हुई है तो पहले 20 दिन आपको 20,000 रुपया सदका करने का अजर मिलेगा, और उसके बाद अगर वो इन 20 दिनों में कर्ज़ वापस नहीं कर पाता और आपसे वो कहता है मुझे कुछ मज़ीद मोहलत दें, 10-20 दिन मुझे दें, मैं आपको वापस कर दूंगा, और फिर आप उससे वापस नहीं लेते, आप उससे कहते हैं कि ठीक है आप 10 दिन बाद दे देना, तो अगले 10 दिन आपको 40,000 रुपया डबल हो जाएगा, 40,000 रुपया रोज़ाना सदका करने का अजर मिलेगा। कितना बड़ा अजर है। और ये दुनिया के पैसे के मामले में तो कुछ भी नहीं, लेकिन बाज़ औक़ात बंदा बड़ी मुशक्क़त में किसी से लेके कर्ज़ा देता है, एहसास करता है, लेकिन अगला बंदा बेफ़िक्र हो जाता है या अगले बंदे का ही इंतज़ाम नहीं हो रहा होता। हर बंदा जानबूझ के नहीं करता, तो इंतज़ाम ही नहीं हो रहा, तो उसके लिए भी इंशाअल्लाह ये बहुत मुजरब है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बंदे के लिए भी इंतज़ाम फरमा देंगे। तो आज के अमल में आपने अमल की इजाज़त के लिए मैं अब अमल की तरतीब बताने लगा हूँ। इस अमल की इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको सब्सक्राइब करना आता है तो फिर ये शर्त है अमल की इजाज़त के लिए। अगर आपको नहीं करना आता तो कोई शर्त नहीं है, आप ऐसे भी कर सकते हैं। महसूस अय्याम में भी इस अमल को किया जा सकता है, और वक्त कोई भी महसूस नहीं है, इशा के बाद यकसुई से किया जा सकता है, इसलिए इशा के बाद करें ज़्यादा बेहतर है। मुसल्ले पर बैठ के किबला रू हो गए 2 नफल पढ़ के किया जाए ये वजीफ़ा तो बहुत बेहतर, लेकिन अगर नमाज नहीं पढ़नी तो वैसे भी आप इसको कर सकते हैं। अब अमल की तरतीब क्या है, इसमें आपने 3 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है, और उसके बाद आपने या गनिय्यु या अल्लाह, गैन नून या, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इसमें मुबारक है, या गनिय्यु या अल्लाह का आपने ज़िक्र करना है। इस ज़िक्र के दौरान अगर आपके दिल की कैफ़ियत बदलती है तो आपने दुआ करनी है, और अगर दरमियान में कैफ़ियत नहीं बदलती तो मेरे साथ ज़िक्र के दौरान जब वीडियो मुकम्मल हो जाए तो आपने फिर दुआ कर लेनी है। इंशाअल्लाह इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा।
تو اس کو شروع کرتے ہیں۔ آپ 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے، اس کے بعد یہ ذکر ہوگا، اور ذکر جب مکمل ہوگا، ویڈیو مکمل ہوگی، ذکر بھی ختم ہو جائے گا، آپ نے آخر میں پھر درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور دعا کر لینی ہے۔ اور میں اب اجازت چاہوں گا، میرے ساتھ آپ ذکر کیجئے گا۔ اس سے پہلے آخر میں صرف یہ بات عرض کرتا چلوں کہ اپنی والدہ کا نام کسی کو نہ دیں، آپ پر جادو کیا جا سکتا ہے، بہت کچھ کیا جا سکتا ہے، اور اپنی تصویر نہ دیں، آپ کو بلیک میل کیا جا سکتا ہے، مس یوز کیا جا سکتا ہے، اور اللہ رب العزت کی ناراضگی اور لعنت تو ہے، یہ تو کنفرم ہے۔ مسئلہ کبھی حل نہیں ہو سکتا آپ کا اگر آپ یہ کام کرتے ہیں۔ اور اگر کوئی آپ کو کہتا ہے آپ کا بڑا سخت مسئلہ ہے، اتنے پیسے دیں ہم آپ کا مسئلہ حل کرتے ہیں، تو اللہ آپ سے فرما رہے ہیں اولم یکفی بربک، کیا تیرے لیے تیرا رب کافی نہیں ہے؟ اگر آپ کے لیے آپ کا رب کافی نہیں ہے تو آپ ان لوگوں سے رابطہ ضرور کیجئے، میں آپ کو منع نہیں کروں گا، لیکن اگر اللہ ہی آپ کا رب ہے تو پھر اللہ سے مانگیں، اللہ سے اپنے مسئلوں کو حل کروائیں۔ آئیے میرے ساتھ ذکر کیجئے، درود ابراہیمی پڑھ لیں، اس کے بعد آپ ذکر کیجئے۔ آپ درمیان میں دعا کرنا چاہیں تو آپ رک سکتے ہیں، پھر دعا کر سکتے ہیں، اور پھر دوبارہ ویڈیو کو پلے کر کے میرے ساتھ ذکر کر سکتے ہیں۔ درود پاک کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم، اور درود ابراہیمی کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں آپ، جو آپ کو آتا ہو۔ آنکھوں کو بند کر لیجئے، سر کو جھکا لیجئے، میرے ساتھ ذکر کیجئے۔ یا غنی یا اللہ، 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 یا غنی یا اللہ۔ اللہ رب العزت کو یوں پکاریے جیسے بچہ مصیبت پریشانی تکلیف میں اپنی ماں کو پکارتا ہے، پھر اللہ سے دعا کر کے دیکھیے کیسے مسئلے نہیں حل ہوتے۔ اگر آپ کو لگتا ہے وظیفے کرنے سے بھی میرا مسئلہ حل نہیں ہوتا تو چینج یور لائف کورس، خدا را میں تو کہہ کے تھک گیا ہوں، لوگوں کے پیچھے ذلیل ہوتے پھریں گے، اللہ سے اپنا تعلق نہیں جوڑیں گے، کہیں مسئلہ حل نہ ہو جائے۔ اگر مسئلے کا واقعی حل چاہتے ہیں تو خدا را ایک دفعہ صرف ایک دفعہ چینج یور لائف کورس کر لیں۔ اللہ سے تعلق جوڑنے کا اتنا آسان ذریعہ ہے کہ اگر آپ ویڈیو وائس وہ سنتے ہیں، سننے سے عمل کی اللہ آپ کو توفیق دیں گے۔ کتابی شکل میں بھی موجود ہے، آپ یہ کورس حاصل کرنا چاہیں تو واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم نے ابھی واٹس ایپ پہ اس کو روکا ہے، لوگ بہت زیادہ ہیں، ہم اب کتابی شکل میں آپ کو یہ کورس بھیج سکتے ہیں، اور وائس کی بجائے کتاب کے اثرات بہت زیادہ ہیں، آپ خود نہیں پڑھ سکتے تو اپنے بچوں کے ذریعے آپ وہ ہر چیپٹر سنتے جائیں۔ 25 چیپٹر ہیں اس بک کے، آپ سنتے جائیں گے، اللہ رب العزت آپ کو ایمان کی کیفیت عطا فرمائیں گے، آپ کا ایمان بڑھتا چلا جائے گا۔ اتنا کمال ہے، ایسی کمال کی یہ کتاب ہے کہ آپ پڑھیں گے، آپ دعائیں بھی دیں گے انشاءاللہ، اور بہت سے لوگوں کے الحمدللہ مسائل حل بھی ہو رہے ہیں۔ میں کوشش کرتا ہوں، میری سوچ ہوتی ہے میں لوگوں کے جن کے مسائل حل ہو رہے ہیں ان کے پیغام آپ تک پہنچاؤں، لیکن وقت نہیں ملتا مصروفیت کی وجہ سے۔ اور آپ یہ کورس کرنا چاہیں آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کیجئے، ہم آپ کو جو آپ ایڈریس دیں گے اس پر ہم یہ چینج یور لائف کورس کی بک جو تابع منزل صرف دیوانے گے کے نام سے شائع ہو چکے ہے، یہ انشاءاللہ ہم آپ کو سینڈ کریں گے، اور بس آپ نے پڑھتے جانا ہے۔ عمل کی توفیق بھی اللہ آپ کو خود دیں گے۔ بعض لوگ کہتے ہیں جی مجھ سے اعمال نہیں ہوتے، مجھ سے تو نماز نہیں پڑھی جاتی، آپ بے شک کچھ بھی نہ کریں، بس کتاب پڑھتے جائیں، عمل کی توفیق اللہ آپ کو خود دے دیں گے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔
اور آخر میں پھر گزارش کروں گا کہ اللہ سے صرف مانگیں، اللہ کے علاوہ کوئی آپ کا مسئلہ حل نہیں کر سکتا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔